नई सियासी सफ बंदी। नून लीग के वफ्द की कराची में MQM क़यादत से मुलाकात। रंजिशें भुलाकर साथ चलने की पेशकश। मुतहदा से मुल्क की मसाइल के हल और जमहूरियत की मजबूती के लिए मिले। बहुत हद तक मामला तह पा गए। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, नून लीग मुल्क नहीं हुकूमत की मुखालिफ है। हुकूमत गिराने का मुतालबा नहीं किया। एक इंजेक्शन लगने से हुक्मरानों को हूरें नजर आती हैं। एक इंजेक्शन उनके लिए नवाज शरीफ भी तैयार कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम नाइट एडिशन में मानी खेज गुफ्तगू। बोले, नवाज शरीफ ने वापस तो आना है लेकिन इलाज भी कराना है। वुज़रा इसीलिए तड़प रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि नवाज शरीफ का लंदन में इलाज हो रहा है। उधर वुज़रा का भी अच्छा इलाज जारी है। नाहल टीम से कौम को जल्द निजात मिलेगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों का इजलास। लीगी रहनुमाओं की MQM से मुलाकात का भी तज़किरा हुआ। ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने कहा, हुकूमत को इन मुलाकातों से कोई नुकसान नहीं। MQM हुकूमत की इत्तेहादी जमात है। सिंध के मामलात पर MQM और दीगर इत्तेहादी जमातें राब्ते में हैं। इजलास में असद उमर की PSDP मंसूबों पर ब्रीफिंग। PSL का भी तज़किरा। मियां नवाज शरीफ जो हैं वो तो लंबे अरसे के लिए इलाज के लिए गए। शहबाज शरीफ साहब भी जो है इतनी जल्दी वापस नहीं आ रहे। वो कहते हैं जब तक मियां नवाज शरीफ का इलाज होगा वो वहीं रहेंगे। शहबाज शरीफ वतन वापस नहीं आएंगे। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू करते हुए सीनियर तज्जियाकार आरिफ निजामी ने कहा, नवाज शरीफ का डॉक्टर छुट्टी से वापस आ गया। मरीम नवाज का लंदन में मजीद इंतजार नहीं किया जाएगा। उनकी गैर मौजूदगी में ही नवाज शरीफ की सर्जरी कर दी जाएगी। शहबाज शरीफ दूसरे दर्जे की क़यादत को कराची भिजवाने के बजाय लंदन बुलाते। नवाज शरीफ के इलाज के लिए मुनासिब अस्पताल ढूंढने की ड्यूटी लगाते तो ज्यादा बेहतर होता। फिरदौस आशिकवान कहती हैं कि हुकूमत ने खत लिखकर कानूनी जिम्मेदारी पूरी की। तारीख ने कतरी खतूत को रद्दी साबित किया। नून लीग के नजदीक शफाफ इलेक्शन वही है जिसमें वो जीते। आसमान से गिरा खजूर में अटका। जज वीडियो केस में FIA ने ख्वाजा आसिफ, शाहिद खाकान अब्बासी और एहसन इकबाल को तलब कर लिया। ख्वाजा आसिफ को 10 मार्च दोपहर 3 बजे FIA हेडक्वार्टर्स तलब किया गया। एहसन इकबाल की 10 मार्च दिन 11 बजे और शाहिद खाकान अब्बासी की 9 मार्च को दोपहर 2 बजे तलबी। मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश, पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी। कोयटा, कल्लात, ज़ियारत, दीरबाला में बर्फबारी हुई। लाहौर, मुल्तान, पेशावर, हैदराबाद और दीगर शहरों में बारिश। कई मकामात पर यालाबारी। पेशावर ज़ल्मी ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को 30 रन से शिकस्त दे दी। रावलपिंडी में बारिश से मुतासरा मैच को 15-15 ओवर्स तक महदूद किया गया था। ज़ल्मी ने शुएब मलिक, हैदर अली और कामरान अकमल की उम्दा बैटिंग की बदौलत 170 रन बना डाले। मोहम्मद हसनैन ने 4 विकेटें ली। हदफ के ताक़ुब में ग्लैडिएटर्स टीम 140 रन बना सकी। सांगला हिल का पाकिस्तान के कदीम शहरों में शुमार। मशहूर पहाड़ी इलाके के अलावा शहर में कई तारीखी मकामात भी मौजूद हैं, लेकिन ये शहर कभी हुकाम बाला की तवज्जो का मरकज नहीं रहा, जिसकी वजह से तारीखी मकामात अपनी पहचान खोने लगे। शहरियों का कहना है, हुकूमत तवज्जो दे तो सांगला हिल सयाहती मरकज बन सकता है। दुनिया के हसीन मकामात की खूबसूरती से अक्कासी करने वाला नेशनल ज्योग्राफिक भी पाकिस्तान के कुदरती हुस्न के गुन गाने लगा। मशहूर नशरियाती इदारे नेशनल ज्योग्राफिक ने पाकिस्तान के हसीन सियाहती मकामात की दिलकश तस्वीर जारी कर दी। देवसाई, कागान, साहिल मकरान की तस्वीरों ने दुनिया भर में सयाहों के दिल मोह लिए। जेन्युइन जमहूरियत, एक सूडो और फ्यूडो जमहूरियत से पाकिस्तान के मसले हल नहीं होने हैं। एक ऐसी जमहूरियत का ख्वाब देखा जाना बहुत ज़रूरी है, एक ऐसे ऐवान का जिसमें किसान की नुमाइंदगी किसान कर रहा हो, मज़दूर की नुमाइंदगी मज़दूर कर रहा हो और आम पाकिस्तानी उन ऐवानों में बैठा हो, ख़ानदान ना बैठे हुए। एक ऐसा पाकिस्तानी जो
عام پاکستانیوں کے مسائل سے صرف آگاہی نہ ہو بلکہ اس سے نبرد آزما بھی رہا ہو. اور میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ اور متحدہ قومی موومنٹ کے درمیان تعلقات کی ایک بڑی تاریخ ہے. ہم بہت عرصے ساتھ بھی چلتے رہے ہیں اور دو مختلف جماعتیں رہی ہیں تو ہمارے درمیان نظریات اور اختلافات بھی موجود رہے، نظریات کا تضاد بھی موجود رہا ہے. لیکن آج کی محفل سے مجھے یہ خوشگوار امید ہے کہ ہم ایک مضبوط جمہوریت کے لیے اپنی سیاسی مفادات کو بالا تر رکھ کر اور اپنے اپنے حصے کی قربانی دینے کے لیے آمادہ نظر آتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اس حوالے سے سابق وزیر اعظم پاکستان اور مسلم لیگ کے رہنما سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی صاحب بھی، احسن اقبال صاحب بھی یہاں آئے ہیں، سابق گورنر صاحب بھی آئے، سارے ساتھی آئے ہیں یہاں پر. اور میں چاہوں گا کہ آپ پاکستان کی عوام کو اس کیمرے کی موجودگی میں. شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کو بہت شکریہ. آج ہم صدر پاکستان مسلم لیگ نون شہباز شریف صاحب کی ہدایت پر ہم کراچی آئے ہیں اور ایم کیو ایم سے ملاقات کی ہے. یہ ملاقات حکومت کے ایک اتحادی جماعت سے نہیں بلکہ جمہوریت کے ہماری ایک ہم سفر جو 32 سال سے ہم جمہوریت کے لیے کوشش کر رہے ہیں. ملک میں حکومت بھی اکٹھے بھی رہے ہیں، سیاسی اختلافات بھی رہے ہیں، لیکن آج ملک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے، ملک میں جمہوریت کو تقویت دینے کے لیے ہم نے آج ایم کیو ایم کے یہاں پر ملاقات کی اپنے بھائیوں سے، جن سے ہمارے کئی اشروں کے ذاتی تعلقات بھی ہیں، سیاسی تعلقات بھی ہیں، اور ایک بڑے اچھے ماحول میں تمام ملکی معاملات پر گفتگو ہوئی. اور ہم نے اپنی تشویش کا اظہار کیا کہ آج جو ملک میں جمہوریت کو خطرات لاحق ہیں، جو معیشت کو خطرات لاحق ہیں، ان کے حل کے لیے ہم کس طرح مل کر ایک کوشش کر سکتے ہیں. ہم نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، مقبول صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور ہم نے ان خیالات میں بڑی حد تک ہم آہنگی پائی ہے. تو یہی ایک سفر ہے جمہوریت کا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی، پاکستان کے عوام کے مسائل کا حل صرف اور صرف ایک جمہوریت میں ہے، اور ایسی جمہوریت جو آئین اور قانون کے مطابق ہو. یہی ہمارا بیانیہ ہمیشہ سے رہا ہے، آج بھی یہی ہے، انشاءاللہ کل بھی رہے گا. ہم اقتدار کی بات نہیں کرتے، ہم صرف ایک الیکشن کی بات نہیں کرتے، بلکہ جو گورننس کا طریقہ کار ہے، جو ماڈل ہم نے ماضی میں اپنائے ہیں، وہ پاکستان کے مسائل حل نہیں کر سکے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب جو سٹیک ہولڈرز ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، یہ سب بیٹھیں اور ایک نئے راستے کا تعین کریں کہ کس طرح ہم پاکستان کے مسائل کو مل کر حل کر سکتے ہیں. یہی ہمارا پیغام ہے، یہی پیغام لے کر ہم اپنے بھائیوں کے پاس آئے تھے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ بہت حد تک ہمارے جو خیالات تھے وہ ایک جیسے ہیں، اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ ہم سب مل کر پاکستان کے عوام کے مسائل حل کر پائیں گے. دیکھیں، میں حکومت کے ایک اتحادی کے ساتھ کھڑا ہوں تو ذرا جواب دینا مشکل ہوتا ہے. جمہوریت کو خطرات لاحق ہیں، جو معیشت کو خطرات لاحق ہیں، ان کے حل کے لیے ہم کس طرح مل کر ایک کوشش کر سکتے ہیں. ہم نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، مقبول صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور ہم نے ان خیالات میں بڑی حد تک ہم آہنگی پائی ہے. تو یہی ایک سفر ہے جمہوریت کا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی، پاکستان کے عوام کے مسائل کا حل صرف اور صرف ایک جمہوریت میں ہے، اور ایسی جمہوریت جو آئین اور قانون کے مطابق ہو. یہی ہمارا بیانیہ ہمیشہ سے رہا ہے، آج بھی یہی ہے، انشاءاللہ کل بھی رہے گا. ہم اقتدار کی بات نہیں کرتے، ہم صرف ایک الیکشن کی بات نہیں کرتے،
بلکہ جو گورننس کا طریقہ کار ہے، جو ماڈل ہم نے ماضی میں اپنائے ہیں، وہ پاکستان کے مسائل حل نہیں کر سکے۔